औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्फोलैंड के मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन किराम, हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हो के बारे में कौन नहीं जानता। हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा के बेटे थे। इन्हें शेर खुदा भी कहा जाता था। वो बहुत ही बहादुर थे और बचपन से ही इनका आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ बेहद प्यार था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब सबको इस्लाम की दावत दी तो बच्चों में हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हो ने सबसे पहले इस्लाम कबूल किया। हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने 8 साल की उम्र में इस्लाम कबूल किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चाचा अबू तालिब के बेटे थे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इनसे बहुत प्यार था। यही वजह थी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी सबसे छोटी बेटी, जिनके साथ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बेहद प्यार था, और उनके साथ इनका निकाह किया, यानी कि हज़रत बीबी फातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के साथ निकाह किया। नाज़रीन किराम, हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की जिंदगी बहुत से वाक़यात से भरी पड़ी है। आज की इस वीडियो में हम आपको हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की ज़िंदगी के एक बहुत ही अहम तरीन वाक़े के बारे में बताएंगे। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि इस वीडियो के नीचे लाल रंग के बटन पर क्लिक करके हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और हमारी आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन हासिल करने के लिए बेल का आइकन को ज़रूर दबाएं। मोहतरम नाज़रीन किराम, हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला एक दिन बैठे थे तो एक औरत इनकी खिदमत में हाजिर होती है और रो रो कर इनसे कहने लगती है कि हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, मैंने जिंदगी में बहुत से धोखे खाए हैं। इंसान अंदर से कुछ और बाहर से कुछ होता है। मैंने हमेशा दूसरों से भलाई की, इतबार किया, नेकियां की, भरोसा किया, लेकिन बदले में सिर्फ नुकसानात ही मिले हैं। हज़रत अली ने ये सुनते हैं तो साथ ही इस औरत से फरमाते हैं कि औरत, याद रखो, जिसके साथ नेकी करो उसके शर से बचो, और इंसान के साथ की जाने वाली नेकी का बदला इंसान से नहीं बल्कि इंसान के खालिक से तलब करो, यानी कि अल्लाह ताला से इस नेकी का बदला हासिल करो, क्योंकि इंसान जो है वो आपको बदला नहीं देता। इंसान से कभी भी इस चीज की तवक्को नहीं करनी चाहिए कि आप उससे कोई अच्छाई करेंगे तो वो आपके साथ बदले में भी अच्छाई करेगा। इस औरत ने जब इतना सुना तो उसने हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु से कहा कि ऐ हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, मेरा आपसे एक सवाल है। हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु ने कहा कि हाँ पूछो, तुम्हारा क्या सवाल है। मेरे दर से कोई खाली नहीं जाता, यानी कि कोई भी हज़रत अली के पास आता था तो उनके पास इस मसले का कोई ना कोई हल मौजूद होता था या कोई हदीस मौजूद होती थी, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इनकी बहुत ज्यादा कराबत थी, इनसे बहुत ज्यादा मोहब्बत थी, इसलिए वो जानते थे कि हर मसले का क्या हल है। जिस पर इस औरत ने हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से कहा कि कोई ऐसा अमल है जिससे वक़्त से पहले हमें मालूम हो जाए कि सामने वाला हमसे सच्चा प्यार करता है या नहीं। इस औरत का इतना कहना था तो हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु ने कहा कि हाँ, अल्लाह के इल्म में किसी चीज की कमी नहीं। अगर तुम ये देखना चाहती हो कि सामने वाला इंसान तुमसे कितना सच्चा प्यार करता है तो 3 मरतबा या वदूदो या करीमो या हकीमो या रहमान दिल में पढ़ो और उसके चेहरे में देखो। अगर सामने वाले का चेहरा अच्छा ना नजर आए तो समझ जाना सामने वाला शख्स आने वाले दिनों में तुम्हें धोखा देगा, यानी इससे तुम्हें तकलीफ पहुंचेगी। और अगर तुम 3 मरतबा पढ़ो या वदूदो या करीमो या हकीमो या रहमानो और उस शख्स की तरफ देखो और उसका चेहरा मुतमिन रहे और आम इंसानों की तरह रहे तो समझना कि ये इंसान तुझसे प्यार तो नहीं करता लेकिन तुम्हें धोखा भी नहीं देगा। और अगर इसी तरह 3 मरतबा पढ़ो या वदूदो या करीमो या हकीमो या रहमानो और फिर जब सामने वाले इंसान की तरफ देखो, अगर इसका चेहरा मुस्कुराए और उसकी आंखों से प्यार झलके तो समझना ये इंसान तुम्हें अपने वजूद से ज्यादा तुमसे प्यार करता है। तो नाज़रीन किराम, इस वीडियो में हमने आपको बताया इस औरत के हवाले से जो हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की खिदमत में हाजिर हुई और उसने कहा कि इस दुनिया में मैंने बहुत से दुख देखे हैं, और उसके साथ ही उसका कहना था कि कोई ऐसी चीज बताएं जिससे पता चल सके कि सामने वाला आपसे सच्चा प्यार करता है या नहीं। जिस पर हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने इसे एक चीज बताई, एक दुआ बताई कि ये दुआ 3 बार पढ़ना है और उसके बाद इस शख्स की शक्ल पर देखना है और उसकी शक्ल तुम्हें जैसी मालूम होगी उसके मुताबिक तुम पता चला सकते हो कि वह तुमसे प्यार करता है या नहीं। तो मोहतरम नाज़रीन किराम, वो जो दुआ है वो हम आपको दोबारा बता देते हैं। 3 मरतबा या वदूदो या करीमो या हकीमो या रहमानो पढ़ना है। इसके बाद उसके चेहरे पर देखना है,
اگر اس کا چہرہ بالکل اچھا نہ لگے تو سمجھ جانا وہ تمہیں دھوکہ دے گا۔ اگر اس کا چہرہ مطمئن رہے اور اس میں کوئی تبدیلی نہ آئے تو سمجھ جانا کہ وہ نہ ہی تم سے پیار کرتا ہے اور نہ ہی تمہیں دھوکہ دے گا۔ اور اگر تم اس کے چہرے کی طرف دیکھو اور اس کا چہرہ مسکرا رہا ہو اور اس کے چہرے پر سکون ہو اور تمہیں خوشی ہو تو سمجھ جانا کہ وہ آنے والے دنوں میں تم سے پیار کرے گا، تمہیں دھوکہ نہیں دے گا اور اپنے وجود سے بھی زیادہ تم سے محبت کرے گا۔ تو ناظرین کرام، اگر آپ کسی کو دل سے چاہیں لیکن وہ پھر بھی آپ کو ٹکرا دے تو کیا کیا جائے؟ اس کے بارے میں حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کیا فرماتے ہیں، آئیے یہ بھی جانتے ہیں۔ ایسے شخص کو کبھی مت گنوانا جس کے دل میں تمہارے لیے محبت، فکر، عزت اور چاہت ہو۔ اس کے علاوہ آپ نے فرمایا جس کو تم سے سچی محبت ہوگی وہ تم کو فضول اور ناجائز کاموں سے روکے گا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا جو تمہیں خوشی میں یاد آئے سمجھو تم اس سے محبت کرتے ہو، اور جو تمہیں غم میں یاد آئے تو سمجھو وہ تم سے محبت کرتا ہے۔ اگر کوئی تم سے ناراض ہے اور اسے اس بات کا غرور ہے کہ تم اسے منا لو گے تو اس کے غرور کو ٹوٹنے مت دینا۔ ایک اور جگہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا محبت کی پہلی شرط عزت ہے، اور جو عزت نہیں دے سکتا وہ سچا پیار بھی نہیں دے سکتا۔ اسی طرح آپ نے فرمایا جس سے محبت کی جائے اس سے مقابلہ نہیں کیا جاتا۔ کسی کو پا لینا محبت نہیں بلکہ کسی کے دل میں جگہ بنا لینا محبت ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں محبت سب سے کرو لیکن اس سے اور بھی زیادہ کرو جس کے دل میں تمہارے لیے تم سے بھی زیادہ محبت ہو۔ ناظرین کرام، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ دوستی اور محبت ان سے کرو جو نبھانا جانتے ہیں، نفرت ان سے کرو جو بھلانا جانتے ہوں، اور غصہ ان سے کرو جو منانا جانتے ہوں۔ کسی کے خلوص اور پیار کو اس کی بے وقوفی مت سمجھو، ورنہ کسی دن تم خلوص اور پیار تلاش کرو گے اور لوگ تمہیں بے وقوف سمجھیں گے۔ کوئی تم سے روٹھ جائے پھر وہی خود تم سے ملنے کو ترسے تو اسے کبھی کھونا مت، کیونکہ وہ تم سے بہت زیادہ پیار کرتا ہے۔ کسی کو تم دل سے چاہو اور وہ تمہیں ٹکرا دے تو وہ اس کی بدنصیبی ہے، تمہاری نہیں۔ ایک اور جگہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں اگر محبت ان سے نہ ملے جن سے آپ پیار کرتے ہیں تو پھر محبت ان کو ضرور دینا جو آپ سے پیار کرتے ہیں۔ دنیا کا سب سے زیادہ خوبصورت پودا محبت کا ہوتا ہے جو زمین میں نہیں بلکہ دلوں میں اگتا ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں جو شخص ہمیشہ تمہاری خوشی چاہے اس کا اداس ہونا تمہارے لیے فکر کی بات ہونی چاہیے۔ اچھا انسان وہ ہے جو کسی کا دیا ہوا دکھ تو بھلا دے مگر کسی کی دی ہوئی محبت کبھی نہ بھلائے۔ آپ فرماتے ہیں زندگی میں ہمیشہ اپنے چاہنے والوں کو اپنی کمی محسوس کرواؤ مگر یہ دوری اتنی لمبی نہ کرو کہ کوئی آپ کے بغیر جینا ہی سیکھ لے۔ ہر انسان کی عزت اور اس سے محبت کرو کیونکہ ہر انسان کے اندر اللہ کی کوئی نہ کوئی صفت ضرور موجود ہوتی ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا جس سے حد سے زیادہ محبت ہو اس سے اتنی ہی نفرت بھی ہو سکتی ہے، کیونکہ خوبصورت شیشہ جب ٹوٹتا ہے تو خطرناک ہتھیار بن جاتا ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا محبت دور کے لوگوں کو قریب اور عداوت قریب کے لوگوں کو دور کر دیتی ہے۔ آپ فرماتے ہیں دنیا میں ہزاروں رشتے بناؤ لیکن ایک رشتہ ایسا بناؤ جب ہزاروں آپ کے خلاف ہو تو وہ ایک آپ کے ساتھ ہو۔ ایک اور جگہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں لوگ پیار کے لیے ہوتے ہیں اور چیزیں استعمال کے لیے۔ بات تب بگڑتی ہے جب چیزوں سے پیار کیا جائے اور لوگوں کو استعمال کیا جائے۔ ناظرین کرام، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک ایسی ہستی ہیں جن کے اقوال کے بارے میں اگر بات کی جائے تو یہ ویڈیو کبھی ختم نہ ہو سکے۔ چنانچہ آپ کے اقوال سے کچھ چیدہ سے اقوال ہم نے آپ کی خدمت میں پیش کیے۔ امید کرتے ہیں کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی اور آپ کو یہ ہماری کاوش اچھی لگی ہوگی۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو اس ویڈیو کو لائک کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ میں ملتا ہوں آپ سے کسی اور ویڈیو کے ساتھ، تب تک اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔